देखने वाले और सुनने वाले भैया ने राणा मोहम्मद आबिद की तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे चैनल का नाम है मलकवाल गोट फार्म। आज हम बात करेंगे भाई, पिछले मैंने वीडियो बनाई थी कि जी कोई कह रहा है 5 लाख में बकरियाँ रख लो, कोई कह रहा है 3 में रख लो, प्लान दे रहा है, और कोई दे रहा है लाख रुपए में ना। तो आज इस पर बात करूँगा। मेरा वीडियो बनाने का बिल्कुल मतलब नहीं था कि किसी के साथ ऐसा वैसी है, किसी को कहना बुरा भला। मैं तो वो बात बतानी है जो बात हमने प्रैक्टिकल सीखी है। हम काम करें 1.5-2 साल में जो हमारे सामने से गुजरी, हमने तो सुन के हमने भी ऐसी बकरी रखी थी जी, लाखों करोड़ों कमा लेंगे, साल में अमीर हो जाएंगे, गड्डियाँ में झूठे ले लेंगे, ऐसे भी ना गड्डियाँ चढ़ जाएंगे आपकी। जी भाई, ये कोई भी बंदा काम करना चाहता है ना गोट फार्मिंग का, तो अपना जहन बना के काम करे। कम से कम नहीं 3 साल का चिल्ला है, और 3 साल काम जो बंदा बर्दाश्त कर सकता है, जिसका माइंड में है कि नफ़े नफ़े नहीं है, नुकसान भी है। आप मेंटली तौर पर तैयार हो गए ना कि जी इस काम में हमारा नुकसान भी है और फ़ायदा भी है, तो बंदा थोड़ा सा मैनेज कर लेता काम को। जब हमने सिर्फ पैसे हवा में देख रखे होगे ना, करोड़ और लाखों, फिर हम उस जो परेशानी आएगी ना उसको हैंडल करने के लिए हम ज़हनी तौर पे भी और जिस्मानी तौर पे तैयार तो होंगे नहीं। हमने तो लाखों करोड़ों की कहानी सुन रखी है, लाखों आएंगे और करोड़ आएंगे, और जब परेशानी आएगी तो हम फिर रिसार्ट होकर काम छोड़ेंगे, परेशानी में भागेंगे, दौड़ेंगे, बंदों की भी बातें सुनेंगे। लो जी करा था जी काम, हो गए जी कामयाब जी, कल तक तो बड़ी बातें कर रहा था जी, करोड़ कमा दूंगा, लाखों करा दूंगा, गड्डी में घुमा करूँगा, आज जी देखो इसके क्या हालात हैं। तो मेंटली तौर पे आप अगर तैयार हो ना कि जी ये मैंने 3 साल का करना ही करना है, तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक बरकत देगा, अल्लाह पाक अपना करम करेगा। करीबन के बकरी से आपका घर नहीं चलेगा, 10 है, 5 है, 8 है, 12 है, 20 है। हाँ जी, ये 20 बकरी भी आप लेंगे ना, फिर भी आपका घर नहीं चलेगा, फिर भी 1-2 साल का चिल्ला काटोगे तो चलेगा जी। हाँ जी, बच्चे आ गए, बच्चे बचाना बड़ा काम है बकरी के। हाँ जी, बच्चे आ रहे हैं जी, बच्चे की केयर कैसे करनी है बड़ा मुश्किल काम है। अगर बच्चे की केयर करना आपने सीख लिया, वो सीखना पड़ेगा ना, तो सीखना बंदा प्रैक्टिकल से सीखता, कोई तवीज़ तो नहीं बोला और पिला दिया लो जी सीख गए जी। जब आप खुद करोगे प्रैक्टिकल, बढ़ोगे कि ले भैया ऐसे ऐसे करके हो रहा है, बच्चे आए मरे, क्यों मरे, क्या वजह बनी, क्या नहीं, सारी चीज़ें देखोगे, सारे मामला ठीक से होंगे, तो इंशाल्लाह ताला मामला भी ठीक हो जाएंगे। हाँ, अब बकरी से घर नहीं चलेगा, ये मेरी पक्की बात है। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, और बिल्कुल भी नहीं चलेगा। आपको ना जी मैं 10-20 बकरी रख के घर भी चला लूँ और बकरी भी ना। 1-2 साल सब्र करना पड़ेगा, कम से कम 3 साल का है मेरे हिसाब में तो। चलो आप और को आगे पीछे से ले लो, तो साल साल 2 तो करना ही पड़ेगा ना बिल्कुल। उसमें मरना भी, मोर्टैलिटी भी है। मेरा यही नहीं है ना कि फ़ायदा ही फ़ायदा है। नया आदमी है, उसको पता नहीं लगता, डॉक्टर आएगा, कभी कोई आया, आपने डॉक्टर को फ़ोन करा, डॉक्टर आ रहा हूँ, जा रहा हूँ, बकरी इतना मौका नहीं देती। ये तो आपको समझो, बकरी तो चारा डाला, देखा बकरी खा रही है, नहीं खा रही है, क्या कर रही, क्या नहीं कर रही, क्यों नहीं खा रही, उसका टेम्परेचर चेक करो, उसका मामला देखो, उसको इंजेक्शन लगाओ जो आपकी समझ में आया कि जो जो इंजेक्शन इसको लगने चाहिए, तो वो सीखना पड़ेगा, उस लगाओ। आपकी बकरी आधा घंटा, पौने घंटे में रिकवर होए, आपकी बकरी खाना खाए, दाना खाए, जुगाली करे, मिंगने करे, आप फिर निकलो वहाँ से। आपको ना जी बकरी थोड़ी ढीली है, देख लूँगा, फिर वो देखने का मौका नहीं देगी। हाँ जी, फिर वो छुरी है या फिर वो मर जाएगी। तो इजी नहीं है, इजी काम नहीं है, काम थोड़ा मुश्किल है, टफ काम है। और ये सुन के ना ऐसे है वैसे हमारे दिमाग बन जाते हैं जी, बस बचत ही बचत है, नुकसान तो है ही नहीं। तो लिहाजा ये चीज़ें मेरी तो समझ में जो आती है मैं वो बता रहा हूँ जी। हाँ, साफ़ और सादे लफ्ज़ों में खुल के ना, मेरा ये चक्कर जी मैं अपना व्यू हो फलाना हो ढिमकाना, मेरा कोई सिस्टम नहीं है। एक नीयत साफ मंजिल साफ, हाँ, मुखलिस नीयत के साथ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जो जो हमारे साथ गुजरी है, जिस जिस तरह हमने सोचा था, आप भी वैसे ही सोचते होगे कि जी ऐसे करोड़ आ जाएंगे, ऐसे लाखों आ जाएंगे ना। और दूसरा भाई, बकरी फार्मिंग में जब तक खुद नहीं बंदा ना काम करेगा, ना काम है।
بالکل ناکام ہے، بالکل ناکام ہے، اور بالکل ہی ناکام ہے۔ خود کام کرے گا تو بچے گا۔ نوکر رکھ لیا آپ نے، نوکر کہے گا آ رہے ہیں جی جا رہے ہیں، نوکر نے پانی نہیں دینا، پانی دے دیا تو وقت پہ چارہ نہیں دینا، چارہ دے دیا تو دھوپ میں سے چھاں میں نہیں ہے، چھاں میں دھوپ میں اس کو کوئی فکر نہیں۔ اگر نوکر مخلص ہو نا، کبھی بھی کوئی بھی بندہ نوکر ہے، ہم بھی نوکر سے ہی اپنا کام کر رہے ہیں نا۔ آپ کسی کے پاس کام کر رہے ہو تو اپنا کام سمجھ کے کر رہے ہو تو انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں وہ کام اللہ آپ کا کر دے گا۔ سودے بازی کرنی اپنے اللہ سے کرو۔ ہاں جی، بندہ بندے کا حق کھا جاتا، اللہ نہیں کھاتا۔ آپ جس کے ساتھ بھی کام کرو مخلص ہو کے کرو، اور کام ایسے کرو کہ جی آپ کا اپنا کام ہے، اللہ کی رضا کے لیے کرو تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ حق نہیں رکھتا۔ ایک دن آئے گا کہ وہ کام آپ کا ہی ہو جائے گا، پر محنت کرنی پڑے گی ایسے جیسے آپ کسی کے کام نہیں اپنا کام کر رہے۔ اس طرح کے لوگ بہت کم ہیں، کہتے ہیں جی ہاں جی گلہ ہی بڑھیا ہیں، کیونکہ ہم دین سے دور ہیں نا ہم اللہ سے اور دین سے دور ہیں۔ جب دین سے دور اور اللہ سے دور تو پھر دھکے ہی ہیں۔ جی میرے پیارے بھائی، اس طرح کے معاملات ہیں جو میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ اگر آپ نے بکری فارمنگ سر پر کرنی ہے نا تو یہ آپ اپنے مائنڈ میں رکھو کہ 3 سال تو پکے ہیں نا، 3 سال کے بعد بکری فارمنگ بھی سٹارٹ کرتے ہیں آپ 5-7 بکریوں سے، تو آپ محنتی ہونا ضروری ہے۔ صبح اٹھو، نماز پڑھو، نماز کے بعد 2-3 گھنٹے میں اپنی بکریوں کا صفائی یہ وہ خود سمیٹو، پھر 6 مہینے تو خود کرو نا، پھر نوکر کی طرف جاؤ۔ پندے سٹے نوکر پہ گئے نا تو پھر معاملہ صحیح نہیں ہوگا۔ آپ کچھ دن محنت کرو، کچھ دن کے محنت تو کرنی پڑے گی بعد میں بھی اور پہلے بھی، پہلے تھوڑی زیادہ کرنی پڑے گی کیونکہ نوکر ہوگا نہیں، آپ نے خود سارا کام مینیج کرنا ہے۔ 4-5 بجے جیسے نماز سے فارغ ہوئے، بکریوں کو چارہ وارہ ڈالا، صفائی کری، سارے معاملات کر کے اپنا کام دھندے پہ گیا۔ ہاں جی، کام دھندے کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ پھر چلو دن میں ٹائم نکالا، آ گیا دیکھا، پھر پانی وانی چلو گھر والوں کا کوئی معاملہ کر لیا، پھر ایسے ہی شام کو آ کے آپ نے 2-3 گھنٹے بکریوں کو دینے ہیں، تو اب آپ بچو گے۔ اور آپ کو نا جی نیری بکریاں رکھ کے ہم کروڑوں اور لاکھوں کو مالے، یہ والا کام تو بھائی مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ ہاں جی، یہ سبز باغ دیکھ دکھا کے ہم نے بھی کیا تھا، اور الحمدللہ اللہ پاک استقامت دے۔ ہمارا شوق بھی جنون کے حد تک ہے، ہم اپنے شوق کو لے کے کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ کریں گے اور پائے تکمیل پہ پہنچائیں گے اس کو۔ ہمارا ٹارگٹ 3 سال، ہم نے پہلے دن جب یہ کام شروع کیا تھا نا، جب سے میں نے اپنے مائنڈ میں سیٹ کر لیا تھا کہ جی میں نے 3 سال سمجھ لو چلا ہے، دوستوں کو گھر والوں کو آگے پیچھے میں نے کہا جی سمجھو باہر ملک گیا ہوا، نہ مرنا نہ پرنا، سانس والی چیز ہے نا، مرنا پرنا نہیں دیکھتی، نہ دکھ تکلیف دیکھتی، نہ بیماری دیکھتی، آپ بیمار ہو اس کو نہیں مسئلہ، اس نے کھانا ہی کھانا ہے۔ جی میرا بھائی، ہاں جی، وہ کہاوت بنی ہوئی نا، ذمہ داروں کا باپ مر جائے نا تو کہتے کپڑا ڈال دو منہ پہ، پہلے پٹھے ڈٹھے کر لیں گے پھر روئیں گے۔ یہ بالکل صحیح بنی ہوئی ہے، تو لہٰذا یہ ساری چیزیں دماغ میں ہونی چاہیے نا بندے کے کہ ایسے ایسے معاملات ہوگا۔ ہاں سبز باغ دیکھ کے چڑھ جو جی گڈی، وہ معاملہ صحیح نہیں ہے۔ آپ نے سارا کچھ سوچ سمجھ کے میرا بھائی کرنا، اللہ پاک آپ کے کام میں برکت بھی پائے۔ اور آپ کہیں گے پتہ نہیں یہ گوٹ فارمنگ کا مشورہ دے رہا ہے، یہ ڈرا رہا ہے، اب اس کو جو ڈرانا سمجھ لو یا اس کو مشورہ سمجھ لو، یہ مفید مشورہ ہے۔ ہاں جی، اور بغیر لالچ کے بغیر لوس کے نا، اس میں میرا تو کوئی ہے نہیں کہ جی آپ کے رکھنے سے یا نہ رکھنے سے میرے کو مسئلہ ہو۔ کام ہے اچھا ہے، برکت والا ہے، تو صبر، اس میں صبر ہے کافی سارا۔ کافی بندے تو بڑے صبر آج کرا اور کل سے منافع شروع ہو جائے، وہ سین بالکل نہیں ہے، بالکل نہیں ہے بھائی۔ آپ نے دیکھ کے اپنے حساب کتاب سے سونے طریقے سے ساری بات کو سمجھ بوجھ کے پھر کرو گے نا تو انشاءاللہ ناکام بھی ہوگا، کیونکہ آپ مینٹلی طور پہ تیار ہو گے نا کہ جی میں نے یہ کام کرنا ہے، اس میں یہ مسئلے مسائل آ سکتے ہیں، تو اس سے پھر بندہ پریشانی آتی ہے تو بھی کم فیل کرتا ہے کہ یہ میں ذہنی طور پہ جو پہلے سے ہی اس کے ساتھ مضبوط ہوں گے کہ یار یہ ایک چیز ہونی ہے۔ نہ ہو تو اللہ پاک کی کرم نوازی ہونی بھی ہو سکتی، اگر ہو تو آپ ذہنی طور پہ تو تیار ہونا کہ یار یہ چیز ہونی ہے۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔